अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूँ शाहरुख सुहेल। नाज़रीन इकराम, माज़रत थोड़ा गला ख़राब है इसलिए ज़्यादा ज़ोर से नहीं बोल पाऊँगा। इस वक्त पाकिस्तान में जो मनाज़र हैं वो आपके सामने है और आप भी उसको बग़ौर जायज़ा ले रहे हैं और हम भी देख रहे हैं। बहुत सी वीडियोज़ ऐसी मौसूल हुई हैं जो बड़ी ख़ौफ़नाक हैं, ख़तरनाक हैं, जिनमें सीधी गोलियाँ चला रही है रियासत बक़ौल मोहसिन नक़वी। ये पाकिस्तान की तारीख़ का नालायक तरीन और अहमक तरीन वज़ीर दाख़िला साबित हुआ है। चूँकि इसने कभी ज़िंदगी में किसी ऐसी पोस्ट पर काम ही नहीं किया, सो इसका तजुर्बा भी नहीं है। ये साम्राज्य ताकतों का टट्टू है, एजेंट है और बस उसी की बिना पर मैंने कल भी कहा था, मैं अब भी दोहरा रहा हूँ अपनी बात को, कि इस वक्त सही मायनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुकाबला वाक़तन कफ़्फ़ार से है। ये बात मैं इसलिए कहता हूँ कि इमरान की हुकूमत को गिराने में कफ़्फ़ार का ही हाथ था और उन लोगों ने हमारे मुल्क में बैठे हुए अफ़राद को इस्तेमाल करते हुए रजीम चेंज किया। सो असल मुकाबला तो कफ़्फ़ार से ही है, जो नहीं चाहते कि इमरान खान दोबारा इक़्तिदार में आए या जेल से बाहर आए। सो इमरान खान ने कहा था कि एक वक्त आएगा जब अवाम मेरे साथ खड़ी होगी तो मैं जीत जाऊंगा, और अब जीत बहुत करीब है। मोहसिन नक़वी ने ऐलान किया है कि हम बर्दाश्त कर रहे हैं, सब्र कर रहे हैं। हमारे लिए कोई मुश्किल नहीं है कि हम अगर रेंजर्स को कह दें तो 5 मिनट की फायरिंग के बाद यहाँ कोई दिखाई नहीं देगा। और उसके बाद से कुछ वीडियोज़ मंजर आम पर आई हैं, हम तक भी वो वीडियोज़ पहुँची हैं जिसमें बहुत से नौजवानों की टांगों पर, बाजू में और पेट में गोलियां लगी हैं और एक नौजवान की तो शहादत की खबर भी है। जिस पुलिस वाले की शहादत की ये बातें कर रहे हैं उसको किसी जगह कोई ऐसी चोट नहीं आई। वो बुज़ुर्ग आदमी था, बारिश था, सफ़ेद दाढ़ी है उसकी। देखिए, पुलिस में बहुत से लोग ऐसे हैं जिनकी कभी ट्रेनिंग ऐसी हुई नहीं, जो कभी एक्सरसाइज नहीं करते, वर्जिश नहीं करते, दौड़ नहीं लगाते, और उनकी तोंदें इतनी बड़ी हुई हैं कि उनकी शर्ट्स के बटन भी नहीं लगते। सो ऐसे लोगों को आप पुलिस में भर्ती कर देते हैं, और कुछ नासूर लीग ने कोई अपने गुल्लू भट्ट भर्ती किए हुए हैं जिनका कोई तजुर्बा नहीं है पुलिस में काम करने का। सो ऐसे लोग जो पुलिस में भी बीमार हैं बेचारे, उनको जबरन ज़बरदस्ती, जैसे कि वो आपने खबर सुनी थी कि एक आदमी का, एक पुलिस वाले का बाजू टूटा हुआ था और इसके बावजूद उसको ज़बरदस्ती जॉब पे बुला लिया गया। ये जुल्म की आखिरी रील चल रही है। इसके बाद ये बाजी पलटेगी। और वो दलाल सहाफ़त का वो है ना, हसन अयूब कह रहा है कि जेल में इमरान खान साहब के साथ गौहर अयूब की और बशर साहब की जो मुलाकात हुई, उसमें उन्होंने बताया कि सिंध और पंजाब से लोग नहीं निकले और उन्होंने आपकी कॉल को मुस्तरद कर दिया है। ये लफ्ज़ उसने बोला कि अवाम ने मुस्तरद कर दिया है। तो इमरान खान बड़े परेशान हुए। एक तो ये बात समझ नहीं आती कि ये हसन अयूब सब की जेल में बैठ के क्या जेल में चला जाता है, या वहाँ पर कोई ख़ास ऐसा माइक लगा हुआ है जिसकी आवाज़ सिर्फ हसन अयूब को आती है। शर्म करो हसन अयूब, 2 टिकटों की तुम मार निकले हो और तुमने अपना ज़मीर बेच दिया। तुम कह रहे हो कि बाहर बंदा कोई नहीं निकलेगा या बंदा नहीं निकला, ज़रा इस्लामाबाद का रुख करो, तुम्हें पता चले, और लोग तुम्हारी रावी पर इतनी चतुराल करेंगे कि तुम्हें बैठना नसीब नहीं होगा। इसी तरह वो गरीता फ़ारूकी की चीखें आसमान पर हैं, और वो रेमंड डेविस के वकील की बेटी जो नवाज शरीफ को गद्दार कहती है, रॉक एजेंट कहती है, और मरीम सफदर के लिए वो कहती है कि ये काउंसलर नहीं बन सकती। वो मोबाइल लेके तो खाली सड़कों पर फिरती है, कहती बंदा तो कोई नज़र नहीं आ रहा। इस अहमक औरत को गिनती के लिए रख छोड़ा है। 1500 लोग निकले हैं, 700 निकले हैं, 300 निकले हैं। अच्छा, इसकी गिनती भी ख़राब है, पढ़ी लिखी नहीं है ना। अभी इसने जुमला बोला कि आप लोग जहाँ पर शुरू होते हैं हम लोग वहाँ पर ख़त्म होते हैं। कहना ये चाह रही थी कि जहाँ से आप लोग ख़त्म होते हैं वहाँ पर हमारी सोच शुरू होती है। असल जुमला ये था, लेकिन ये आपने देखा था वो डाउन टू अर्थ वाली बात, और क्या उसने बोला था। खैर, ये पढ़े लिखे लोग नहीं है, कप्तान कहता है, ना ही कोशिश करते हैं। मोहसिन नक़वी जैसी चीज़ जो है वो सदियों में पैदा होती है, और एक आधी पैदा होती है और उसके बाद फिर सदियों दोबारा नहीं पैदा होती। मोहसिन नक़वी ने जिस कदर ब्लंडर किए हैं, जिस कदर भोंडे बयानात दिए हैं कश्मीर को लेकर के, कि चूँकि कश्मीरी जो है वो आइनी हैसियत नहीं रखते पाकिस्तान में, इसलिए अगर वो कोई इंतशारियों का साथ देंगे तो उन पर दहशतगर्दी के मुकदमे बनेंगे। तुम लोग ये साबित करना चाहते हो कि तुम लोगों ने रजीम चेंज वालों के साथ मिलके वो जो खबरें थी कि कश्मीर का सौदा तुम लोगों ने किया है, इसका मतलब ये बातें ठीक है कि कश्मीर को तुम लोगों ने बेचा है इंडिया के सामने। तुम ही वो लोग हो, क्योंकि रजीम चेंज वाले तुम ही हो। इमरान खान ने तो हर प्लेटफॉर्म पर खड़े होकर कश्मीरियों के हक़ में बात की थी, और यही वजह है कि कश्मीरी हमारे भाई हैं, और कश्मीरी इस बात को बखूबी समझते हैं कि इमरान खान उनके लिए अपने दिल में कितना एहतराम रखते हैं और कितनी इज़्ज़त रखते हैं। और दूसरा ब्लंडर इसने ये अभी मारा है कि रेंजर से फायरिंग करवाएंगे। तो मोहसिन नक़वी
اپنی اوقات سے بڑی باتیں نہ کرو، یہ چیزیں کل کو بھگتنی پڑتی ہیں اور تمہیں بھگتنی پڑے گی، اور پھر تم ہیلی کاپٹر لے کے یہاں سے بھاگتے نظر آؤ گے۔ ابھی بھی تم ہیلی کاپٹر پر بیٹھ کے جائزے لے رہے ہو۔ 26 نمبر چنگی تک تو لوگ پہنچ چکے۔ علیمہ خان صاحبہ، عظمیٰ خان صاحبہ اپنے ورکروں کے درمیان موجود ہیں، بشریٰ بی بی ورکروں کے درمیان موجود ہے، اور ابھی ایک دوست کی جانب سے خبر بھی موصول ہوئی ہے تھوڑی دیر پہلے، بلکہ اس حوالے سے باتیں ہو رہی تھی کہ ایک سازش بنی جا رہی ہے جس کے تحت کچھ پولیس والوں کو یہ لوگ خود گولیاں مار کر ہلاک کریں گے، اور اس کا مدعا 9 مئی کی طرح پی ٹی آئی پر ڈالیں گے۔ آپ تمام لوگ محتاط رہیں، جہاں بھی آپ کو اپنے کارکنوں کے درمیان سول وردی میں کچھ ایسے گنز والے لوگ نظر آئیں جن کے پاس پستولیں ہوں، گنز ہوں، تو ان لوگوں کا فوری احاطہ کیجیے، ان کو پکڑ لیجیے۔ یہ لوگ 9 مئی کی طرح بلوائی ہوں گے اور یہ آپ پر مدعا ڈلوانے کی کوشش کریں گے۔ بہت سی جگہوں پر کوشش کی ہے، پولیس نے خود اپنی گاڑیاں جلائی ہیں راستے میں، گاڑیاں جلا کر وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی والوں نے گاڑیاں جلائی ہیں۔ پی ٹی آئی والے کوئی ایک گاڑی نہیں چلا رہے، پی ٹی آئی والے پولیس والوں کو ریسکیو کر رہے ہیں، جہاں وہ ان کے ہاتھ آ جاتے ہیں وہ پکڑ کے، ہاں ان سے ایک نعرہ ضرور لگواتے ہیں کہ عمران خان، اور پولیس والا کہتا ہے زندہ باد۔ تو اس کے بعد وہ اس کو خود حفاظت سے دوسری جگہ پر چھوڑ کے آتے ہیں۔ اور اس کا دوسرا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ راستے میں اتنے ٹول پلازے آئے ہیں، کسی ایک پلازے کو کسی ورکر نے نقصان نہیں پہنچایا۔ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کی یہ پالیسی ہی نہیں ہے، اور نہ ہی وہ ایسا کرتے ہیں، نہ ایسا کرنا چاہتے ہیں۔ لہٰذا ابھی یہ لوگ پلان کر رہے ہیں ہماری خبروں کے مطابق کہ کسی طریقے سے 2 4 6 پولیس والوں کو ہلاک کروا دیا جائے اور یہ مدعا تحریک انصاف پہ ڈال دیا جائے، اور اس کے علاوہ بہت سی املاک کو جلایا جائے گا، 9 مئی والا بلوا کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ لیکن اب یہ سب کچھ ان کے لیے اس لیے ناممکن ہوتا جا رہا ہے کہ ایک بڑی تعداد خیبر پختونخوا سے اسلام آباد میں داخل ہو چکی ہے، اور صبح ہونے تک لاکھوں افراد مجھے لگتا ہے کہ ڈی چوک پہنچ جائیں گے، اور یہی اس مافیا کی سب سے بڑی شکست ہے۔ پنجاب اور سندھ کے لوگ قافلے لے کے نکلے ہوئے ہیں، پنجاب سے جو لوگ قافلے لے کے نکلے ہیں صبح تک وہ بھی پہنچ جائیں گے، اور لاہور کو نکلنا ہوگا بڑی بڑی بھرپور تعداد میں۔ اور لاہور والوں کو چاہیے کہ میں نے کل کی ویڈیو میں بھی کہا تھا کہ جاتی امرا کا اگر آپ گھیراؤ کریں، جاتی امرا کے باہر دھرنا دے دیں، وہاں سے وہ جو پشپا رانی ہے، وہ جو روتھلیس عورت ہے، وہ جو کلیجہ چبانے والی مریم نوٹنکی، اگر آپ اس کو قابو کرنے میں کامیاب ہو جائیں تو میرا خیال ہے کہ آپ کو بہت جلد یہ نتائج ملیں گے، اور یہ لوگ بھاگنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ اب ویسے تو بھاگنے کی تیاری ہے، یہ لوگ بہت جلد بھاگنے والے ہیں۔ آپ کوشش کریں کہ ان میں سے اب کوئی بھاگ بھی نہ پائے۔ باقی یہ جو یہ راوی سمیت یہ جتنے دلال صحافت سے تعلق رکھنے والے بے ضمیر اور بغیرت صحافی ہیں، ان کی باتوں کی پرواہ مت کیجیے۔ یہ جھوٹ بول رہے ہیں کہ جی کوئی نہیں نکلا، فلانا یہ نہیں ہوا، فلانا وہ نہیں ہوا، یہ بالکل بکواس کر رہے ہیں۔ غریدہ فاروقی کی پوری کوشش ہے کہ یہ ثابت کر سکے کہ جی یہ سارا کچھ تو فیل ہو گیا، اور اسی طرح وہ بینو پمبیری، وہ بین سلیم، اس کی بھی کوشش ہے، اور بہت سے یہ جتنے بھی، وہ مرتضی سولنگی، وہ بھی دھرتی کا ایک بوجھ ہے بوڑھا، وزارت اطلاعات کا جھوٹا لیا اس نے نگران حکومت میں، اور پتہ نہیں کس بیس پر اس کو وزارت اطلاعات دی گئی تھی۔ انتہائی نالائق اور نکما آدمی ہے۔ وہ کہہ رہا تھا کہ کوئی بندہ نکلے گا ہی نہیں۔ یہ جتنے پپٹ صحافی تھے یہ سب کہہ رہے تھے کہ کوئی بھی نہیں نکلے گا گھر سے اس مارچ کے لیے، اور اب یہ مارچ اسلام آباد میں داخل ہو چکا ہے۔ لہٰذا یہ سب لوگ جمع خاطر رکھیں، آنے والے وقت میں ان لوگوں کو بھی حساب دینا ہے۔ اڈیالہ جیل کے باہر اس وقت بے پناہ ہنگامہ ہے۔ ہنگامے سے مراد یہ کہ بہت افراتفری ہے، گاڑیاں آ رہی ہیں جا رہی ہیں، پتہ نہیں یہ عمران خان صاحب سے آپ کیا منوانا چاہتے ہیں، یہ کیا کہنا چاہتے ہیں، انہیں کہاں منتقل کرنا چاہتے ہیں، یا یہ بہت سینسٹیو مرحلہ ہے، میں سمجھتا ہوں بہت حساس نوعیت کے معاملات ہیں۔ آپ کو ان سب چیزوں پر نظر رکھنا ہوگی کہ یہ کسی قسم کا کپتان کو نقصان نہ پہنچائیں۔ ویسے تو خیر بڑے احمق اور بیوقوف ہوں گے اگر یہ نقصان پہنچائیں گے اس صورتحال میں، یہ تو پھر سیدھا سیدھا ملک توڑنے کے مترادف ہو جائے گا اگر ایسی سچویشن میں یہ کپتان کو کوئی نقصان پہنچاتے ہیں۔ کپتان کو آزاد کرنا پڑے گا، کپتان کو آزاد کرنا ہوگا، اسی میں پاکستان کی بقا ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، باقی باتیں اگلے ولاگ